बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सफदर हुसैन। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम आपको कुछ मुफीद मालूमात देंगे। हमारे अक्सर दोस्त हमें कॉल करते हैं कि कंपनी वाले, प्राइवेट कंपनी वाले, सरकारी लोग आते हैं, वो हमें बताते हैं कि 8 लाख से 10 लाख पौधों की तादाद हो तब जाके इसकी क्या है एवरेज बनती है गंदम की। तो वो कैसे मालूम करनी हमें? पूरे एकड़ में तो हम पौधे गिनने को रहे। तो आज हम आपको एक कुलिया बताएंगे। आपने वो कुलिया जब लगाएंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि हमारे पौधों की तादाद कितनी है। उसके बाद और भी दोस्त सवाल करते हैं हमें कि आप हमें ज़मीन बता रहे होते हैं कि रेतली, मैरा, हल्की मैरा, मैरा और चिकनी और भारी मैरा, तो इसके बारे में बताएं। तो इसमें क्या ऐसी खासियत होती है कि जिसकी वजह से आप ज़मीन के नाम बोल रहे होते हैं? हमें इसके बारे में कोई मालूमात दें नाजरीन। आज वो भी हम आपको बताएंगे। उसके बाद तीसरी बात ये है कि हमारे अक्सर दोस्त ये भी सवाल करते हैं कि आप लोग आते हो और बाकी कंपनी वाले भी आते हैं, तो हमें कहते हैं कि आप टिलरिंग की तादाद बढ़ाएं, टिलर बढ़ाएं, उसको कायम रखें और आखिर तक कायम रहें। उसके ऊपर जितने सिट्टे बनेंगे उतनी तादाद बनेगी। तो पहले तो हमें टिलर जो होते हैं उसके गंदम के वो नज़र आ रहे होते हैं, तो बाद में जब गंदम पकती है तो हमें 1 या 2 पौधे नज़र आते हैं। बाकी वो किधर चले जाते हैं? शुरू में तो वो नज़र आते हैं, बाद में वो किधर चले जाते हैं? तो ये भी हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो नाजरीन, इस वीडियो में अहम मालूमात बताने का हमारा मकसद ये है कि जिन लोगों तक हम पहुंच नहीं पाते तो वो लोग हमारी इस वीडियो को देखें और इस्तिफादा लें। तो नाजरीन, सबसे पहले हम ज़मीन के यानी कि वो गंदम के पौधों की तादाद के बारे में बात कर लेते हैं। तो आपने अपने खेत में जाना है और एकड़ में आप कम अज़ कम आपकी फसल बीजी को 15 से 16 दिन हो चुके हों या आपने पानी भी लगाया हुआ है, तो आपने मुरब्बा शक्ल का एक आपने लकीर लगानी है। 1 मीटर लंबाई और 1 मीटर चौड़ाई, 5 मुख्तलिफ जगहों से आपने ये क्या लगानी है, डब्बा नुमा यानी कि मुरब्बा शक्ल की आपने लकीरें लगा लेनी है। तो उसके अंदर से आपने पौधे गिनने हैं। अगर पौधों की तादाद है 200 तो फिर ये 8 लाख। अगर पौधों की तादाद 250 है तो ये 10 लाख। अगर इसके दरमियान में कोई तादाद रहे तो ये 8 और 10 के दरमियान है, ये बेहतरीन जर्मिनेशन है। और अगर आपने जर्मिनेशन भी चेक करनी है तो इससे भी पता चल जाता है कि बेहतरीन जर्मिनेशन है। और बेहतरीन जर्मिनेशन भी यानी 100 से ऊपर पौधे हों, ये वो भी बेहतरीन जर्मिनेशन होती है। 100 से ऊपर हों यानी कि 150 भी हों तो बेहतर है, तो फिर भी जर्मिनेशन गुजारा कर जाएगी। अब दूसरी बात जो हमने आपको की थी वो ये है कि रेतली, तो पढ़े लिखे किसान और बाकी लोग भी जानते हैं कि जहाँ पर रेज़ के ज़रा ज़्यादा हों, चिकनी मिट्टी के ना होने के बराबर, तो उसे कहते हैं हम रेत। और हल्की मैरा, जिसमें रेत और चिकनी मिट्टी के ज़रात कुछ बढ़ जाए तो वो हल्की मैरा होती है। और जो मैरा होती है उसमें रेतली मिट्टी के ज़रात यानी रेत के ज़रात और चिकनी मिट्टी के ज़रात बराबर हों, उसे हम मैरा बोलते हैं। और उसके बाद यानी कि भारी मैरा, जिसमें रेत के ज़रात कम हों और चिकनी मिट्टी के ज़रात ज़्यादा हों, वो भारी मैरा होती है। और जो चिकनी होती है वो आपको पता है कि उसमें रेत के ज़रात ना होने के बराबर होते हैं। तो ये मिट्टी की खासियत है। और अब हम गंदम के टिलर के बारे में बात कर लेते हैं। तो गंदम में जो टिलर हैं वो शुरू में तो निकलते हैं, बाद में मर जाते हैं। वजह ये होती है किसान भाइयों कि आपने पहला पानी लगाया और उसके बाद दूसरा पानी लगाया, तो दूसरे पानी के बाद जब वत्तर हालत में ज़मीन आ जाए तो आपने पौधा निकालना है।
وہاں سے پودا نکالنا ہے اور آپ نے اس کی پرائمری روٹس دیکھنی ہے۔ دانے کے اوپر سے 1 سے 1.5 انچ آپ کو سفیدی نظر آئے گی تو وہ اس کا انٹرنوڈ ہوگا ابتدائی، اور جو جڑیں نظر آ رہی ہوں گی نیچے سے، دانے کے نیچے سے، وہ عارضی جڑیں ہوتی ہیں، وہ پودے کو کھڑا کرنے کے لیے ہوتی ہیں، وہ خوراک نہیں لے رہی ہوتی۔ تو پرائمری جڑیں اوپر سے نکلتی ہیں، اگر 3 جڑیں نکل آئیں تو 1 ٹلر مکمل ہو جاتا ہے، اگر وہ جڑیں برابر ہوں اور صحت مند بھی ہوں۔ اگر صحت مند جڑیں نہ ہوئیں تو ٹلر مر جائے گا، ٹلر نہیں ہوگا، شگوفہ آپ کو نظر آئے گا، بعد میں وہ ختم ہو جائے گا۔ تو اس جڑوں کو مضبوط کرنے کے لیے میں نے آپ ویڈیو میں ایک زنک پر ایک مکمل ویڈیو بنائی ہے، آپ میرے چینل پر آ کر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ایک بہترین ویڈیو ہم نے بنائی ہے آپ کے لیے کہ زنک کا اس پودے کے لیے ٹلرنگ میں کیا کردار ہے۔ تو زنک کا اہمیت کے بارے میں بھی ہم نے اس کو بتایا۔ اگر آپ دوسرا پانی لگا رہے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ 27% والی، 33% والی جعفر والوں کے پاس ہے، 27% والی سونا یعنی کہ FFC سونا والے کو پاس ہے، تو 10% عام کمپنیاں دے رہی ہوتی ہیں، تو آپ 2 تھیلی یا 3 تھیلی اس کو ملا لیں زنک کی دانے دار، تو وہ آپ نے پہلے پانی میں گوارا دے دیں، گوارے کے ساتھ دے دیں، یا آپ کیا کریں کہ اس کو یوریا آدھی بوری اور 2 کیا ہے یعنی 3 kg کا بیگ ہوتا ہے، 6 kg آپ سلفر یعنی کہ زنک ڈال دیں، تو اس میں پرائمری روٹس مضبوط ہوتی ہیں، وہ زیادہ اس کا کیا ہوتی ہے گروتھ ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ سے پرائمری والز ہوتے ہیں وہ بھی زیادہ نکلتے ہیں، جڑ سے جڑ کر یعنی جو والز ہوتے ہیں وہ بھی زیادہ نکلتے ہیں، اور اسے ٹلر برقرار رہتے ہیں۔ تو نیچے سے آپ نے کیا کرنا ہے، فاسفورس پوری کرنی ہے، نائٹروجن پوری کرنی ہے۔ اگر نائٹروجن نہیں ڈال رہا ہے تو آپ زبردست یوریا لے لیں، اس میں نائٹروجن بھی ہے اور زنک بھی ہے، تو وہ بھی اس میں ڈال سکتے ہیں۔ تو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بہت سی تفصیل سے بتایا ہوا ہے کہ بایو آرگینک فاسفورس لازمی استعمال کیا کریں۔ ہم بایو آرگینک فاسفورس نہیں استعمال کرتے، اس لیے پرائمری روٹس مر جاتی ہیں، وہ کسی کارآمد نہیں رہتی ہیں اور ٹلر نہیں بنتے۔ اگر ہم نے تعداد لینی ہے، پیچھے سے تعداد پوری ہے یعنی 8 سے 10 لاکھ پودے ہیں، بعد میں وہ پودوں کی ٹلر کی جو تعداد ہوتی ہے وہ مر جاتی ہے، پودے کیا ہے گروتھ نہیں کر پاتے، نیچے سے رہ جاتے ہیں اور سٹا نہیں اٹھاتے، سٹا کمزور رہ جاتا ہے۔ یہ خوراک کی ہی وجہ ہوتی ہے، کچھ پانی کی وجہ ہوتی ہے، کچھ خوراک کی وجہ ہوتی ہے۔ خوراک نے آپ نے کیا کرنا ہے کہ متوازن خوراک دینی ہے، سلفر بھی دینا ہے، زنک بھی دینی ہے، اومیک ایسڈ بھی اگر آپ دینا چاہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں، اوپر امینو ایسڈ کا سپرے بھی کرنا ہے، یہ بھی ہم نے ویڈیو میں تفصیلاً آپ کو بتا چکے ہیں، وہاں آپ جا کر سن سکتے ہیں اس کے بارے میں۔ تو یہ ساری اگر آپ لوازمات پورے کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ٹلر بھی برقرار رہیں گے، شگوفے بھی برقرار رہیں گے، اور 70 سے 75 من آپ کی ایوریج بھی آئے گی۔ تو باقی ہمارا یقین خدا پہ ہے، اگر خدا جن کو دینا چاہے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا، اور جس کو نہ دینا چاہے تو اسے کوئی دے نہیں سکتا۔ یہ ہمارا یقین ہے کسان بھائیوں کہ میں نے ایک ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ جب بھی کوئی بھی فصل بیجیں تو عشر کی نیت کر لیا کریں، اس سے اللہ تعالیٰ کے ساتھ تجارت ہو جاتی ہے اور منافع ہمارا بڑھتا ہے اور ہمیں نقصان نہیں ہو پاتا۔ تو ناظرین، اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ یہ ویڈیو سنیں اور اس طریقے سے آپ نے اپنے زمین کے جو لوازمات ہیں وہ پورے کریں، انشاءاللہ فصل آپ کی بھرپور طریقے سے آپ کو پیداوار دے گی۔ والسلام۔